सिलसिला किसी माँ मछली मुजाहरा किसी स्टार्ट करना दुरुस्तन सारी माँ BSO है सादर यासर बलोच को दसबनी के नहीं अबे वती ख्याल नहीं हालत हस्ब रवायत सोहर सलाम हमानार मज़ारा के यहाँ की तंगों जान पौती मादनी वतन आतरा नादक को तक अंचुशकिश में सरपदे के बस्तगी लगती रूचा पेसर कच्चिया में दोस्ती संगति अकबर अली कत्ल खिलाफा मर्ची मात गेंदा प्रोटेस्ट करने गई चुनाहा व ई रियासत तहा बलूच शाजलाची सेफ नबुत्ता को सेफ नहीं भले मारा नू सरपद बुगिए ओ जानगिए कि ई रियासत मारा तहफ़ुज़दात नका ई रियासत वती सिटीजनानी तहफ़ुज़ा कुत नका ओ बलूचेगा व गंतेर नू बलूच वती तहफ़ुज़ वास्ता वत पात भी अगर मर्ची अकबर अली कूशे वास्ता बलूच कोम माँ गप न जने उड़ा बांधा अकबर अली जाखा भूत का मम बेबा या भूत का दिगरी बिबित वंचो अनागहा अकुशक भी तो कस नजा के कुछ तक को बलूच राजा और वती पार्टी संगतांगो हमें गुजारिशा करना कि अकबर अली कूशे खिलाफा हर जगह के बुत का माँ प्रोटेस्ट भी कने और हर कुछ प्लेटफॉर्म के भी माँ आवाज़ चिस भी कने ताकि आइए फैमिली आ रहा इंसाफ पे रसीद वने गप्पांग होती गप्पांग वंडदारा के लीडरशिप उस्ताता वादे कमी है शुमे लखनऊ मैंने तो पता के नेशनल पार्टी मरकजी काले पदा के मैं शहीद अकबर बलूच कत्ल मुज़म्मत है प्रेस क्लबान दिमा पूरे बलूचिस्ताना पूरे पाकिस्ताना एहतजाजी मुजाहरा ये कत्ल खिलाफ मुज़म्मत करेंगे अकबर बलूच नेशनल BSO एक पलाई कामरेडी बुतक BSO सियासत के बाद आके अमली चियत का और नेशनल पार्टी एक कामरेडी बुता वो अहदेदारी बुता सियासी कारकुनी बुता आ ये कत्ल आ ये शहादत पा इलाका पाऊद सियासता पाऊद तालीमा पावती कोमाया पा में पार्टिया यक बलाएं नुक्स यक बलाएं तावानी उमा ये कत्ले मुज़म्मत कना हुकूमता मुतालबा कना क्या ये कातिलाना गिरफ्तार बिकान तो सजा बेदान चुनिया अगर माँ बेचारा ता हुकूमत जोड़ बुता एदा अरोज एदा अमनो अमान एदा तालीम एदा रोज़गार इदा अर्चदारा तो गंदे आ रोड़ा नहीं सर हाँ प्रेस क्लबानी दीमा हाँ एहतजाजा मुजाहरा हाँ वो अता क्या उदे में मुलाजिम अर्च डिपार्टमेंट कने एजुकेशन कने हेल्थ कने तो हर चीज़ कने सियासी पार्टी कने या स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन कने हर रोज आ रोड़ा नहीं सर हाँ प्रेस क्लबान दीमा एहतजाजा मुजाहरा वो थी जमहूरी अक्कानी वास्ता अंचु शुमद्रा संगत सरपदे के दो रोचा पेसर बोलान मेडिकल कॉलेज यक नवाशी यक वाक़या आई बुतगा उदा इंतज़ामिया हा उदा स्टूडेंट आनी सरा शिलिंग को तक गिरफ्तारियम को तक आनी सरा तशद्दुदम को तक FIR को तक माइशानी पुरजोरा मुज़म्मत करें और शुमत द्रोह संगतानी BSO संगतानी पार्टियाँ संगतानी पार्टियाँ लीडरानी माँ मिन्नतवारा के आज का मुजाहरा होती वाद का शिता मैं संगत देन तरह के मैं लीडरशिप पूछता था कब जो शुभ मिन्नतवारा मर्ची नेशनल पार्टी है तमाम बलूचिस्तान बल्कि पाकिस्तान सतह तमाम प्रेस क्लब नेशनल पार्टी है एहतजाज मैं जवान संगत साबका जनरल सेक्रेटरी कच्ची वजह अकबर अच्छे नौजवान या मना वक्त याद के सैलाब टेमा में चैम्बर प्रेसिडेंट था कि आया को मनी राबता बितगा आया अच्छी कुमक्कार या तो आउदा गरीब मखलूक के वास्ता वती जिंदारा तंबू नेस्ता भले मर्दमाना एकमडेट करने गया तो बच्चा मर्ची के ई बलूचिस्तान ई बड़े मर्दम कुजा जोड़मा इलाका था वो अमी ज़ालिमाना अल्लाह ताला व घर बेकं के ई बड़े कच्ची बड़े पसमानदा इलाका या यक नौजवानी सियासी बालिग भी आ मखलूक समाजी हमदर्द भी पदा आइए कत्ल कनक भी
و منیالا یہ بڑی شرمناکی حکومت یہ بلوچستان تہا انو یہ حکومت ہے اسی حالات مار شمارا وقت معلومہ کہ وزیر اعلی ہاستے کہ آو ہر روز گوری کہ میں دہشت گردہ میں چش کنا میں کنا بلے بلوچستان تو کا مرچی قتل عام سریں بلوچستان بارکانہ بغیر تا جیونیا بہ گئے ادا حکومت گوشہ مور نوا بلوچستان مخلوق انچو یلدیک بیتا آئی معاشی قتل عام بہ گئے مرچی بارڈر درو بند کنک بیتگا یہ آلات رہو گئے بلوچستان آیا ای نالائکاں گو یہ بلوچستان ای وڑا سنبھالک بھی پرچہ معاشمہ سیاسی بالگی مردمی معاشمہ زانے کہ ای جنگ سرفراز واسطہ فائدہ ہے گئے لوٹی کے بلوچستان آس بلگی لوٹا ہمیں جو وزیر ہیں کہ فارم 47 والے ہیں زانا آس لگی گوڑا میں اہمیت بھی بھلے خدا رہا نہیں بس کنے وہی قتل عام وہ خاص کر نیشنل پارٹی ہر وقت ٹارگٹ ہے نیشنل پارٹی بالکل آج جاگے احتجاج کا اور یہ ظالم یہ قاتلانی انشاءاللہ قدم بھی ظاہر با وہ معاشانی پشتا کپیشن ہے یل نہ دے انشاءاللہ مہربانی احتجاج غرض مقصد ہمیشہ کہ میں ایک جوانی سنگتی اکبر بلوچ کچی ہے کشتے کشک بودا اور مرچگی میں یہ احتجاج مقصد ہے کیا یہ کشندہ کہتی درگیجک بباں اور گیرک بباں پرچہ کہ اے پہ میں چونکہ آج یہ گوشت اے پہ میں نوجوان غریبیں لوگ تو کا ردن تو مزن باں یہ پتمات یہ روانے نا آوتی چھپو راستہ زاں نیک و بدا زاں دوست و دشمن زاں بلوچ حقہ زاں چمی واسطہ یک کنچی نوجوانی بوتا کیا علاقے واسطہ یک قسمی تو وہ غنیمتی بوتا پچا ڈولیں پسماندگی علاقے کچی پہ میں علاقے یا کیا یہ سماجی خدمات کا سچ چیر نہیں وہ آئیے کہ اس پتہ قومی خدمات BSO میں بھی یا نیشنل پارٹی میں بھی آئیے خدمات ہم قابل قدر مایرہ اچھی ہوشیں نو اشی ماں مذمتہ کریں اور یہ لوٹا کریں کہ زود چزود کے اس نے قاتل گرفتار ببنتے بلے انچو کے سنگت انگوشت کہ بلوچستانہ حکومت گندگ نبی کستے میں موجودہ صوبی حکومت بھی یا یہ سیول ایڈمنسٹریشن کستے مسنگی کستے ہوتی فرض و ذمہ داریاں پورا کنگا نہیں صرف اور صرف لاتے ٹھیکا و پنڈانی واسطہ نشتہ کو باربان کنا باقی بلوچے جان مال عزت آبرو یہ پاسبان یا کستے ناکام بوتا گا ادھا صرف اما یک کیپسی بس بلوچستانہ ربانی روپیہ کے دیکھ بھی امن و امان خاطرہ بلے آئیے امن و امان کو مخلوق کے واسطہ نہیں یا صرف وطی تحفظہ لوٹی باقی بلوچ بے رحم و کرم کستے ظالمی یا کہ میں سردار بباں یا دیکھے قاتل بباں یا سمگلر بباں یا دوست و ڈاکو بباں وانچو یلہ ہاں ہر کسا بجنا ہر کسا بکشا ہر کسا بپڑا ہر کسا اگوا بکنا نو میں کچھ اگر شین کہ بلوچستانہ کی حکومت کی اتکا انچو ہمیں اتکا کہ مخلوق اوٹانی ذریعہ نیت کا مخلوقہ اوٹ نداتا کو نیا اورتگا بلکہ یہ ہمارے سیاں اورتگا تو ہمیں واسطہ آج سے بلوچ مخلوق حقانی پاسبانیہ نہ مخلوق تحفظ واسطہ احتجاج کنا نہ گپی گوشن نو میں حکومت لوٹ ہمیشہ تو مرزا کجا حکومت ما خیر لوٹ لاچاری گوشے یا مجبوری گوشے کہ ماں میں ایک لوٹ کریں کہ حکومت کے ہستے قاتلاں بگیر تو دستہ بداں بلے ماں پدام گوشے کہ ماں چرے انتظامیہ کس میں مایوسی یہ شخص رہا کہ سجیں بلوچستان تو کانچو سنگت انگوش تبارکان بھی تگوادرہ روچ نگوزی کہ مخلوق جنگ نبی برگ نبی پلگ نبی پدا یہ اشیاء بل اشیاء دومیہ قتل عام کہتے مخلوق معاشی قتل عام ہے معاشی قتل عام اسے کہ مخلوق بارڈراں دا کاروبار اسرا پابندی یا کہ وتی چندے مردوہ نور نظراں امانہ اجازتیں یا آنا بعض وقتاں ماہانی ماہ دو ماہ سے ماہ چار ماہ اب تک اس نے بندان مخلوق را مڑلا تنگ و تابان کنا نہ صرف مخلوق روزگار بلکہ بعض جگہ مخلوق
हम अच्छी उशते ज़िंदगी एक किस्म अजाब है माँ मुख्तर की गप्पा कनक लोटे कि ये हुकूमत किसने माँ गुशे के बलूच जान माल इज्जत आबरू करना नाकाम होता मैं लोट कर कि जुत्ता चे जुत बायदे यक इलेक्शन पे बा वो यक मुनसबाना हुकूमती बिनिंदी आइए आ किसते ताकि आ बलूच या पाकिस्तान ये देखे तो का आइए नुमाइंदे हुकूमती गुशक भी पचे ये हुकूमत पार अच्छो गोशा पौन पोटी सेवन नतीजे और ये नतीजा के हस्ते मलू बलूच या पाकिस्तान मखलूक ये हुकूमता मन का इस किस्म तैयार नहीं मैं लौटें कि जूत के हस्ते ये हुकूमता फर्क छे बेबन और नौकीन हुकूमत बैद ताकि ये नौकीन की मखलूक इज़्ज़त और हकूक़ तहफ़्फ़ुज़ करें तो आइए कि हस्ते नुमाइंदा हुकूमती हाज़र में ये एहतजाज के में संगती जवानी नौजवानी के अकबर मुगेरी बलूच वाक़या हवाला थे बलूचिस्तान फिरिस कलाबानी देमा मच्छी रोच दारा गुता या बुआगाएँ ये चुना हसले चीफ में समय देमा दायरे कई मुल्क या बलूचिस्तान बिलखसूस हंचे आला थे हंचे जावरे पैदा गुता कि हर कुंडो दमागा ना वशीओ न गेगे आला अकबर मुगेरी बलोच BSO अये ताल्लुक गुता नेशनल पार्टी का कच्ची के से साबिक जनरल सेक्रेटरी गुता ये ख़ानदान के से चुना वक्त फिक्री लिहाजा लेपटे सोचे दारू पंथ कि हम कच्चिया या नसीराबादा वक्तन फवक्तन कूदे दहकान बेबां हारी बेबां मेहनत कश बेबां मुगेरी ख़ानदान तीवगे ठक के लिपटे सोचा ताल्लुकी बुता आ चा अकबरा ची सीनियर तेरे संगत बेबां इसाक मुगेरी बीबी यहीदगे संगत बेबां ईशानी जोत के स्ते धीरिन अमा ज़माना के नसीराबादा इति कैनालानी के से मसला बुता ईशा हमारो छा नसीराबादा बगैर तक कच्चिया बलोच मखलूक मेहनत कशे हारिए दहकान वास्ता जो तो कोशिश करता ये नौजवान के अकबर जानक दी ये नेशनल पार्टी है और BSO है हंचे जवाने बच्ची बुता के हर वादा हर मौका पा बलोचा पा वतना पा मेहनत कशा ये जो तो कोशिश भी करन आइए खिदमाताना माँ खराज अकीदत पेश करें वो सरकार ये सरकार के से बलूचिस्तान हुकूमत आ रहा कि ये दुनिया आला सही नहीं नगेगे आला तानी सरा नसूचित ये फिक्रम ने के बलूचिस्तान चोने जंजालिय तो कायन अंचो के वाजा क्रमागुश्त बलूचिस्तान हर कुंडा बगैर दुखियों और नाइया बगैर जीवनियों के से मंदा ब्याह हर नेमगा हर रोज मेगुश में देमा या वाक़या ज़ाहिर भी वहाँ नहीं किस्ते गप तहना वा किस्ते अहनी कार तहना वती गर्रे जमा करने के वास्ता ई गवर्नमेंट सिवाय करप्शन अबे लुट पुलाव अबे दिगे अच्छे नहीं मुख्तसरन माँ ई दीवान तवसता ये रोच हवाला अकबरी वड़े संगत क्या शहीद कनक बुतगन चम्मा जुदा कनक बुतगन ओ आहानी के से खातिलाना हाँ आ खुशूकाना बायदे सरकार जुत देमा दियारी तो गिरफ्तारी में फुल्ली एहतजाजी सरकार के खिलाफ क्या ये बड़े खराब काराना कैफर किरदार या सर बिकन माँ सलाम कई अकबर जोहदाना राज अकीदत पेश की सुर सलाम मेहरबानी चूँकि संगता गोश्त के मर्ची में मुजाहरे मूल मुराची माँ सिर्फ कम गप जनक लूटन के संगतन गप जनक कि माँ ये अकबर बलूच के शहीद कनक गुत्ता आयक में पार्टी बिक्री और कमिटेड संगति गुत्ता और ज़िले साबिका जनरल सेक्रेटरी हम गुत्ता आइए पार्टियाँ खिदमत सक बाज हाँ और मैं जनू का ये गप्पा गुशक लूटा के पा यक मर्दुम जिसमें जना गया कि ये बाड़िए जना को दूर करने का तो ये सोचा रहा ख़त्म कुछ न कने आ फिक्र आइए मजीद दीमारो
اور نیشنل پارٹی لیڈرشپ بھی یا کہ یہ ورکر ببا یہ فکر دیما برا اور ماں یہ رایا مطلب اسی کے نہ جنگا طور سے نہ میرگا طور سے اور میں یہ فکر کہ میں بلوچ و بلوچستان وتی علاقہ کجاں وڑا دیما ببریں اور بلوچ سائل وسائل تاپس بکنے یہ فکر میں دیما روانی اور ماں اکبر صاحب اکبر بلوچ جودہ رحم کرا تحسین پیش کرنا اور لاسٹ مختصر ہمیں گوشک لوٹاں کہ سرکار گوما یہ اپیلیں بلکہ میں سرکار تنبیہ کرنے لوٹاں کہ اکبر بلوچ قاتلانہ جلد از جلد گرفتار بکاں اور اگر ایار مطلب نکوگڑ ماں اسی چی مستریں احتجاج کنیں اور ماں خاموش نہ بھی ننیں گے شما ات کے مردوانی بعد مہربانی کہ شما شارٹ نوٹ سی ات کے اور شما صاحبیانی بعد منت بعد مہربانی